अस्सलामु अलैकुम। ये है उर्दू एक्शन टेल्स। आप सब से गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये है जराइम के बादशाह एल कैपोन की इंतहाई दिलचस्प और सच्ची दास्तान। मुसन्निफ़ व मुतरज्जिम महमूद अहमद मूदी। बाब नंबर 2 का पहला हिस्सा। जॉन टोरियो का बचपन और लड़कपन जैसे तैसे बीत गया। 1901 ईस्वी में वो जब 19 साल का था तो बॉक्सिंग का प्रोमोटर बन गया। न्यूयॉर्क में उन दिनों सिर्फ शौकिया तौर पर बॉक्सिंग की इजाज़त थी। पेशा वराना तौर पर यानी मुआवजा लेकर बॉक्सिंग लड़ना ममनू था। जाहिर है इस सूरत में ऐसे मुकाबले भी मुनाकिद नहीं हो सकते थे जिनके टिकट फ़रोख्त होते। मकामी इंतज़ामिया ने यह पाबंदी इसलिए आयद की थी कि मैच फिक्सिंग का धंधा शुरू ना हो, लेकिन जॉन टोरियो ऐसा फनकार था कि वो शौकिया बॉक्सिंग की आड़ में भी मैच फिक्सिंग करता था। ये काम वो एक और आदमी के ताउन से करता था जिसका नाम मैकार्थी था। दिखावे के लिए उन्होंने शौकिया बॉक्सर्स का एक क्लब बनाया हुआ था। इसकी आड़ में वो बॉक्सिंग के मुकाबलों की तशहीरी मुहिम चला सकते थे और पोस्टर वगैरह छाप सकते थे। इस धंधे में कुछ माल कमाने के बाद टोरियो ने जेम्स स्ट्रीट पर एक बार खरीद लिया। इस बार से कुछ कमाई हुई तो उसने करीब ही वाक़े छोटी सी एक इमारत ठेके पर ले ली जो एक कमरे के फ्लैटों पर मुश्तमिल थी। इस इमारत को उसने जिस्म फरोश औरतों से भर दिया। उसके शराब खाने में जिस किस्म के लोगों की आमदोरफ्त थी या वैसे भी उससे जो लोग मिलने मिलाने आते थे, उनको देखते हुए जॉन टोरियो के लिए यही धंधा मुनासिब था। वो तकरीबन सब के सब ऐसी औरतों के तलबगार थे। ऐसे लोगों की तादाद बढ़ाने के लिए उसने जल्द ही एक करीबी स्टोर खरीद कर उसे पूल हॉल में तब्दील कर दिया। यूं गोया उसकी एक छोटी सी सल्तनत बनती जा रही थी। इस किस्म की छोटी बड़ी सल्तनतों को चलाने के लिए ख़ास तरह के लोगों की ज़रूरत होती है। उसके पास पहले ही इस किस्म के लोग मौजूद थे। वो नौजवानों के एक गिरोह के सिरगना का नायब था जो 5 पॉइंट्स कहलाता था। इससे पहले जिक्र किया जा चुका है कि अल कैपोन कम उम्र लड़कों के एक गिरोह का मेंबर बना था जो 40 चोर कहलाता था। ये गिरोह दर हकीकत नौजवानों के एक गिरोह की शाख थी। एक तरह से उसका ज़ेली गिरोह था। नौजवानों का वो गिरोह जो ज़रा ऊंची और बरतर किस्म की चीज़ था, दर हकीकत उसी का नाम 5 पॉइंट्स था। गोया 40 चोर में शामिल लड़के जूनियर थे और 5 पॉइंट्स में शामिल नौजवान सीनियर। जॉन टोरियो इसी 5 पॉइंट्स का करता धरता था। टोरियो के कारोबार की जो नौइयत थी, ज़ाहिर है इस किस्म के गिरोहों की मदद से उसे बहुत ही अच्छे तरीके से चलाया जा सकता है। टोरियो उस किस्म के नौजवानों को धंधे से लगाए रखता था। जेम्स स्ट्रीट ऐसी जगह थी जहां बवक्ते ज़रूरत इस किस्म के मज़ीद नौजवान भी आसानी से दस्तयाब थे। ज़रूरत पड़ने पर टोरियो इस तरह के मज़ीद नौजवानों को भी भर्ती कर लेता था। इस किस्म के लड़कों का वो बहुत अच्छा सरपरस्त था। वो न सिर्फ उन्हें रोज़गार फराहम करता था, बल्कि रोज़गार को तरक्की और वुसअत देने के सिलसिले में उन्हें रहनुमाई भी फराहम करता था। चोरी चुकारी और लूट मार के ज़रिए वो लड़के जो चीज़ें समेट कर लाते थे, जॉन टोरियो उन्हें ठिकाने लगाने का बंदोबस्त भी कर देता था। यूं उसकी इन मखसूस हलकों में बड़ी इज्जत थी।
बे ईमानी के काम वो बड़ी ईमानदारी से करता था। नाजायज़ धंधों के मामले में वो बड़ा बाअसूल था। हर एक को उसका मुनासिब हिस्सा देता था। कभी किसी का हक मारने की कोशिश नहीं करता था। जो वादा करता था उसे पूरा करता था। किसी को धोखा देने या किसी का माल हजम करने की कतई कोशिश नहीं करता था। उसका एक असूल था जिस पर वो जिंदगी भर कारबंद रहा। वो असूल ये था, मिल बांट कर खाओ तो सबको खाने के लिए बहुत कुछ मिल जाएगा। बहुत कम गिरोहों के सुरगना इस ख्याल के हामी थे। जॉन टोरियो को और भी बहुत सी बातों की वजह से अपने जैसे लोगों पर बरतरी हासिल थी। हालांकि जिस्मानी तौर पर वो कतई बरतर नजर नहीं आता था। वो सूखे से चेहरे और छोटे छोटे हाथ पैरों वाला एक दुबला पतला सा आदमी था, लेकिन उसकी छोटी सी खोपड़ी में बहुत बड़ा दिमाग छुपा हुआ था। वो बला का शातिर था और बेहद मजबूत आसाब का मालिक था। कमजोर नजर आने के बावजूद जब वो ब्रह्मी की नजर से किसी लंबे तड़ंगे मजबूत और ताकतवर आदमी की तरफ देखता था तो वो अपनी जगह गोया सुकड़ सिमट जाता था और चूहा सा दिखाई देने लगता था। वो ये भी अच्छी तरह जानता था कि किससे कब तक ताल्लुक बरकरार रखना चाहिए, कब उसे लात मार कर भगा देना चाहिए, कब किससे नए राब्ते इस्तवार करने चाहिए और कब ताल्लुक तोड़कर मुंह फेर लेना चाहिए। कमोबेश यही खसूसियात एक बड़े और कामयाब कारोबारी आदमी में पाई जाती हैं। फ़र्क सिर्फ यही था कि जॉन टोरियो एक गिरोहबाज था और उसके बेशतर धंधे गैर कानूनी थे। लेकिन मसला ये था कि ये लोग इन्हीं धंधों को अपना कारोबार समझते थे और अपने आप को ज़रा अलग तरह का बिजनेसमैन ही समझते थे। जॉन टोरियो मैनहट्टन के ज़ीरी इलाके में अपने धंधे चला रहा था। 5 पॉइंट्स में उसकी पोजीशन तकरीबन बॉस ही की थी, लेकिन असल बॉस पॉल कैली था। ताहम पॉल कैली भी जॉन टोरियो का एहतराम करता था और उसकी कदर करता था। दरहकीकत दोनों ही ने एक दूसरे से बहुत कुछ सीखा था, क्योंकि दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ खसूसियात के मालिक थे। पॉल कैली भी कोई दराज कद आदमी तो नहीं था, लेकिन वो निहायत मजबूत, ठोस और वर्जिशी जिस्म का मालिक था। वो उम्दा सूट पहनता था, उम्दा मौसीकी सुनता था और मय्यारी किस्म के गाने गुनगुनाता था जो निहायत बाज़ौक़ शुरफ़ा में पसंद किए जाते थे और ओपरा में गाए जाते थे। वो अंग्रेज़ी और इतालवी के अलावा हिस्पानवी और फ्रांसीसी भी बोल लेता था। गर्ज़ ये कि वो मुकम्मल तौर पर एक मुअज़्ज़ज़ आदमी दिखाई देता था। जॉन टोरियो ने उससे यही तौर तरीके सीखे थे और उसके देखा देखी वो भी उम्दा लिबास पहनने और मुअज़्ज़ज़ नजर आने की कोशिश करने लगा था, वरना इससे पहले वो जोकरों जैसा लिबास पहनता था। बड़े जैकेट का सूट पहन लेता था, सर पर तिरछी पी कैप रख लेता था और नोकीले जूते पहन लेता था। उसका कसूर नहीं था। उस दौर के ज्यादातर बदमाश इसी किस्म का लिबास पहनते थे और इसी को अपने शायान शान समझते थे। एक तीसरा आदमी ईस्टमैन था। वो उस दौर का एक रिवायती किस्म का गैंग लीडर था। कद तो उसका सिर्फ 5.5 फुट था, लेकिन खूब ठोस वर्जिशी जिस्म का मालिक था। आदमी क्या था, पत्थर की चलती फिरती सिल मालूम होता था। वो बड़े फख्र से कहा करता था कि औरत के मुंह पर घूंसा रसीद करने से पहले वो अपने हाथ पर से पीतल का खौल जरूर उतार लेता था। उसके ख्याल में ये उसकी रहमदिली और शाइस्तगी का बहुत वाज़ेह सबूत था। अपनी रहमदिली और शाइस्तगी का मज़ीद सबूत वो ये देता था कि औरत ख्वाह उसे कितनी भी गुस्सा दिलाती, लेकिन वो उसे डंडे से नहीं पीटता था। मर्दों की बात और थी। अपने हाथ पर पीतल का मखसूस खौल चढ़ाकर वो उनके जबड़े तोड़ सकता था, खोपड़ी चिटखा सकता था
اور ڈنڈے سے ان کی باقی ہڈیاں توڑ سکتا تھا۔ ایسٹ مین کے گروہ کی 5 پوائنٹس گروہ سے مستقل دشمنی تھی اور ان کے درمیان آئے دن میدان کارزار گرم رہتا تھا۔ ایک دوسرے کی حدود کی خلاف ورزی اکثر اس جنگ و جدل کی وجہ بنتی تھی۔ ایک بار تو تصادم کچھ زیادہ ہی سنگین ہو گیا۔ خوب گولیاں چلیں۔ 3 آدمی مر گئے اور 20 سے زیادہ زخمی ہو گئے، جن میں چند راہگیر بھی شامل تھے جو بیچارے بر وقت کسی چیز کی آڑ نہیں لے سکتے تھے۔ پولیس چیف پر نزلہ گرا۔ اس نے تھوڑی بہت پکڑ دھکڑ کی اور پھر دونوں گروہوں میں جلدی سے جنگ بندی کرائی۔ یہ جنگ بندی زیادہ مؤثر ثابت نہیں ہو سکی۔ اس کے بعد بھی گاہے گاہے سرحدی جھڑپیں ہوتی رہیں۔ جان ٹوریو نے محسوس کیا کہ حالات بدستور خرابی کی طرف جا رہے تھے اور ان میں بہتری کے کوئی آثار نہیں تھے۔ وہ بنیادی طور پر جرائم کی دنیا کا ایک کافی حد تک امن پسند بزنس مین تھا۔ اس نے اپنے جیمز اسٹریٹ والے اثاثے فروخت کر دیے، اپنے کارکنوں کو خدا حافظ کہا اور پال کیلی سے اجازت طلب کی۔ بوجھل دل کے ساتھ اس علاقے کو خیر باد کہہ کر اس نے بروکلن کا رخ کیا۔ اسے امید تھی کہ وہاں رہنے والے اطالوی اس کے لیے نسبتاً بہتر لوگ ثابت ہوں گے اور وہ وہاں امن سکون سے بزنس کر سکے گا۔ امریکہ میں اور خصوصاً نیو یارک میں اطالویوں کی تعداد تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ تقریباً 100 سال سے ان کی ہجرت کا سلسلہ جاری تھا۔ 1875 عیسوی تک ہجرت کر کے آنے والے ان لوگوں کے ساتھ امریکہ کا رویہ ہمدردانہ اور مشفقانہ تھا۔ وہ ان لٹے پٹے لوگوں کو مظلوم سمجھتا تھا اور انہیں آسانیاں فراہم کرنے کی اپنی سی کوشش کرتا تھا۔ یہاں کے لوگ انہیں اپنے معاشرے میں سمونے سے کبھی گریزاں نہیں ہوئے۔ اٹلی میں ان کے 2 بڑے لیڈر غیر ملکی تسلط سے چھٹکارے کے لیے جو جدوجہد کر رہے تھے، اسے امریکہ میں بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ امریکی شاید یہ محسوس کرتے تھے کہ اطالوی معاشرہ بھی شکست و ریخت کے اسی عمل سے گزر رہا تھا جس سے امریکہ گزر چکا تھا۔ امریکہ میں دوسرے تارکین وطن کے خلاف بعض اوقات رد عمل شروع ہو جاتا تھا، لیکن اطالویوں کے خلاف نہیں ہوتا تھا۔ انہیں گویا غیر ملکی محسوس ہی نہیں کیا جاتا تھا۔ امریکیوں میں ان کے لیے اپنائیت پائی جاتی تھی۔ ان میں سے بعض تو وہاں کے مشاہیر بھی تھے اور بعض نے امریکہ آنے کے بعد آرٹ، موسیقی، اداکاری اور دوسرے شعبوں میں بڑا نام پیدا کیا۔ ہجرت کر کے آنے والوں کی تعداد روز بروز بڑھتی گئی۔ شروع میں اطالوی مسکینوں اور مظلوموں ہی کی طرح رہے۔ ان میں سے بیشتر ان پڑھ اور باقی نہایت کم پڑھے لکھے ہوتے تھے۔ انہیں کوئی خاص ہنر بھی نہیں آتا تھا۔ ان کے اور دیگر تارکین وطن کے آنے سے روزگار کے مسائل بھی پیدا ہوئے، لیکن اطالوی ہر حال میں بقا کی جنگ لڑنا جانتے تھے۔ وہ سب سے کم اجرت پر ہر کام کرنے کے لیے تیار رہتے تھے۔ گلیوں کی نالیاں اور گندگی تک صاف کر لیتے تھے۔ کچرے کے ڈھیروں کو بھی کریدتے رہتے تھے اور ان میں سے جو ذرا بھی کام کی چیزیں مل جاتی تھیں انہیں جمع کر کے کباڑیوں کے ہاتھ فروخت کر دیتے تھے۔ لوگ جو چیزیں بیکار سمجھ کر پھینک دیتے تھے وہ ان کے لیے کارآمد ہو جاتی تھیں۔ امریکیوں کو ان سے اس لیے بھی ہمدردی محسوس ہوتی تھی کہ انہوں نے اس سے پہلے کسی سفید فام قوم کو اتنے زیادہ برے حال میں اور اتنے زیادہ مصائب کا شکار نہیں دیکھا تھا۔ ان تمام باتوں کے باوجود اگر اعداد و شمار کے حساب سے دیکھا جاتا تو جرائم میں ملوث ہونے کا اطالویوں کا تناسب دیگر قوموں کے تارکین وطن کے مقابلے میں کم تھا، لیکن وہ چونکہ تعداد میں ان سب لوگوں سے کہیں زیادہ تھے، اس لیے جرائم میں ملوث ہونے اور گرفتار ہونے والے ان کے لوگوں کی تعداد بھی زیادہ محسوس ہوتی تھی۔ ان باتوں اور روزگار کے مواقع کم ہو جانے کی وجہ سے
1891 में एक बार इतालवियों के खिलाफ अमरीकियों में गम और गुस्सा भी पैदा हो गया। इतालवियों के लिए उनकी मोहब्बत और शफकत उन दिनों नफरत में बदल गई और न्यू ऑरलीन्स में उनके एक कैंप पर हमला हो गया। कैंप को आग लगा दी गई, कई इतालवी मारे गए। सिर्फ यही नहीं, बल्कि गम और गुस्सा इस हद तक बढ़ा कि एक जेल पर भी हमला कर दिया गया जहां इतालवी कैद थे। वहां 9 इतालवी माहीगीरों को गोली मार दी गई और 2 को फांसी दे दी गई। हजूम ने कानून को मुकम्मल तौर पर अपने हाथ में ले लिया था। उन दिनों शायद इतालवियों को अंदाजा हुआ कि अमरीकियों की मोहब्बत को नफरत में बदलते देर नहीं लगती। बहरहाल, इन कैफियत में मद्दोजज़ आता रहता था। इसी माहौल में जॉन टोरियो ब्रुकलिन के इलाके में मुंतकिल हो गया। एक मार्केट के करीब उसने एक इमारत के सेकंड फ्लोर पर अपना दफ्तर बना लिया, जिसकी खिड़की के बड़े से शीशे पर पीतल के मोटे मोटे हरूफ में जॉन टोरियो एसोसिएशन का नाम चमकता था। महज नाम से अंदाजा नहीं होता था कि जॉन टोरियो एसोसिएशन क्या काम करती थी, लेकिन पीतल के बड़े बड़े चमकते हरूफ और दफ्तर के रख रखाव से अंदाजा होता था कि उसका मालिक एक खुशहाल आदमी था। जो लोग जॉन टोरियो के पस मंज़र से वाकिफ होंगे, शायद वो उसका दफ्तर देखकर सोचते होंगे कि नाजायज़ धंधों में बहरहाल कमाई है। इसमें शक नहीं कि ज़िंदगी की दौड़ में आगे आने के लिए बाज़ इतालवी नाजायज़ धंधों और जराइम के रास्तों को कुछ ज़्यादा बुरा नहीं समझते थे। जॉन टोरियो ने जहां अपना ऑफिस कायम किया था, वहां से एल कैपोन के बाप गैब्रियल की बार्बर शॉप दूर नहीं थी। मुमकिन है टोरियो बाल कटवाने वहां जाता हो और एल कैपोन ने कभी उसे देखा हो, लेकिन उसके साथ राब्ता इस्तवार होने से पहले एक और शख्स एल कैपोन को अमली जिंदगी में लाने का जरिया बना। उसका नाम फ्रैंक येल था। येल अमरीकी की एक कदीम और निहायत मशहूर यूनिवर्सिटी का भी नाम है। सितम ज़रीफ़ी ये थी कि उन दिनों शराब खानों, नाइट क्लबों और इस तरह की दूसरी तफरीह गाहों के नाम बड़ी और मशहूर दर्सगाहों के नाम पर भी रख दिए जाते थे। मसलन साउथ ब्रुकलिन के इलाके के सबसे मकबूल नाइट क्लब का नाम कॉलेज इन था। उन्हीं दिनों फ्रैंक येल ने एक शराब खाना खोला। गनीमत था कि उसने अपने नाम पर उसका नाम येल बार नहीं रख दिया। ताहम उसने एक दूसरी बड़ी दरसगाह को नहीं बख्शा। उसने शराब खाने का नाम हार्वर्ड इन रख दिया। हार्वर्ड भी जाहिर है एक बड़ी और कदीम यूनिवर्सिटी का नाम है। येल ने यह शराब खाना 1917 ईस्वी में खोला था। उस वक्त वो 24 साल का था। येल दरअसल उसी गैंग का आदमी था जिसकी छोटी शाख में एल कैपोन शामिल हुआ था। इसी गिरोह की बड़ी शाख में एल कैपोन को लाने वाला येल ही था, और जब उसने ये खासा बड़ा शराब खाना खोला तो उसमें बारटेंडर के तौर पर एल कैपोन को रखा, जो उस वक्त 18 साल का था। कमसिन लड़कों और फिर नौजवानों के गिरोह में शामिल होने के बाद एल कैपोन ने मुसलसल एक पुरखतर जिंदगी ही गुजारी थी। ज्यादातर उसे ऐसे ही हालात का सामना रहा था जब रगों में लहू गर्म ही रहता है। शायद इसीलिए वो वक्त से कुछ पहले ही जवान हो गया था और ज़हन में पुख्तगी आ गई थी। येल ने उसे जिस अमली जिंदगी में डाला था, उसमें भी हर दम खतरात ही खतरात और आसाबी तनाव से वास्ता था। येल का गिरोह 5 पॉइंट्स तो काफ़ी हद तक जवाल का शिकार था, लेकिन उसका कारोबार तेज़ी से तरक्की करने लगा। उसने खासी तेज़ी से उसे फैला लिया और कई दूसरे धंधे भी शुरू कर दिए। उसने एक इमारत में एक सर्द खाना कायम कर लिया, जिसमें आर्जी तौर पर और अमानतन लाशें महफूज रखी जा सकती थीं। घोड़ों पर शर्तें लगवाने और सट्टा खिलाने का काम शुरू कर दिया।
اس کے زیر انتظام تقریباً ہر کھیل پر سٹا کھیلا جا سکتا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے ایک چھوٹا سا نائٹ کلب بھی کھول لیا۔ بنیادی طور پر یہ تمام دھندے ایسے تھے جو طاقت اور بدماشی کے سر پر چلتے تھے۔ صرف یہی نہیں، ییل نے وہ دھندا بھی شروع کر دیا تھا جو براہ راست ہی طاقت اور بدماشی کے ذریعے چلتا تھا۔ یہ دھندا بھتہ خوری کا تھا۔ بھتے کو معززانہ نام دینے کے لیے پروٹیکشن منی یعنی تحفظ فراہم کرنے کا معاوضہ کہا جاتا تھا۔ علاقے میں کام یا کاروبار کرنے والے لوگوں سے کہا جاتا تھا کہ انہیں کوئی پولیس والا، کسی محکمے کا کوئی آدمی، کوئی گنڈا بدماش یا کسی دوسرے گروہ کا آدمی تنگ نہیں کرے گا، مگر اس کے لیے انہیں ایک مقررہ معاوضہ باقاعدگی سے ییل کے گروہ کو ادا کرنا ہوگا۔ اس میں شک نہیں کہ ییل کا گروہ کاروبار کرنے والوں کو ان لوگوں کے شر سے ہر ممکن حد تک بچاتا تھا، لیکن در حقیقت یہ معاوضہ خود ییل کے گروہ کے شر سے بچنے کے لیے ہوتا تھا۔ سب کو معلوم تھا کہ اگر انہوں نے بھتہ نہ دیا تو انہیں خواہ کسی پولیس والے، کسی محکمے کے آدمی یا کسی دوسرے گروہ کے آدمی کے ہاتھوں تکلیف پہنچے یا نہ پہنچے، لیکن ییل کا گروہ ضرور انہیں سبق سکھائے گا۔ ییل نے تو بھتہ اور کمیشن بٹورنے کا ایک نیا طریقہ بھی ایجاد کیا تھا۔ وہ علاقے کے برف فروشوں اور اس طرح کی بعض دوسری اشیاء ضرورت بیچنے والے تاجروں سے مل کر ان چیزوں کی قیمت اس سے کچھ زیادہ مقرر کرا دیتا تھا جتنی در حقیقت ہونی چاہیے تھی۔ اس طرح تاجروں اور دکانداروں کو کچھ ناجائز منافع خوری کا موقع مل جاتا تھا۔ انہیں جو اضافی رقم حاصل ہوتی تھی اس میں سے کچھ حصہ وہ ییل کے گروہ کو پہنچا دیتے تھے۔ دونوں کو بیٹھے بٹھائے فائدہ ہو جاتا تھا۔ ییل کا گروہ شریفانہ اور جائز کاروبار یا تجارت کرنے والوں سے ہی نہیں، مشکوک، معیوب اور ممنوع قسم کے دھندے کرنے والوں سے بھی بھتہ وصول کرتا تھا۔ ییل کے اپنے کچھ جائز اور قانونی بزنس بھی تھے، لیکن وہ انہیں بھی بدماشی اور طاقت کے بل پر چلاتا تھا۔ مثلاً اس کے پاس بعض برانڈ کے سگاروں کی ایجنسیاں تھیں۔ وہ علاقے کے تمام سگار سٹورز پر اپنے سگار بھجواتا تھا اور دکاندار مجبور تھے کہ اس کے سگاروں کو شیلفوں میں سب سے اوپر اور کاؤنٹر پر سب سے آگے رکھیں۔ اس کے علاوہ وہ علاقے کے کسی بھی کلب یا تھیٹر ہال میں ہونے والے ڈانس کے پروگرام یا کسی شو کی سرپرستی خود بخود اپنے ذمے لے لیتے تھے۔ ییل کے آدمی ان پروگرامز کی ٹکٹوں کی گڈیاں لے کر علاقے کے دکانداروں اور خوشحال افراد کے پاس پہنچ جاتے تھے۔ ہر آدمی کی حیثیت دیکھتے ہوئے وہ اس کے سامنے کافی تعداد میں ٹکٹ پٹخ دیتے۔ اب خواہ اس آدمی کو اس شو یا ڈانس میں جانا ہو یا نہ ہو، اسے اس طرح کے پروگرام سے کوئی دلچسپی ہو یا نہ ہو، لیکن ٹکٹ اسے ہر حال میں خریدنا پڑتے اور ادائیگی کرنی پڑتی۔ بھلا کون انکار کی جرات کر سکتا تھا؟ ییل کے بدماش کسی سے یہ تو نہیں کہتے تھے تمہیں ڈانس کے اس پروگرام میں جانا پڑے گا ورنہ تمہاری ٹانگیں توڑ دی جائیں گی، لیکن انکہے الفاظ کا اس قسم کا مفہوم خود بخود سامنے والے شخص تک پہنچ جاتا تھا۔ اس قسم کے بدماشوں کی شہر میں کمی نہیں تھی۔ کوئی بھی طاقتور اور پیسے والا شخص ان کی خدمات حاصل کر سکتا تھا۔ ییل کو تو اس کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ اس کے پاس تو بنے بنائے گروہ موجود تھے۔ المیہ یہ تھا کہ اس طرح کے لوگ جوں زیادہ طاقتور ہو جاتے تھے، سیاستدان بھی ان کے گرد جمع ہونے لگتے تھے۔ وہ ان سے اپنی ضرورت کے مطابق کام لیتے تھے اور انہیں ان کی ضرورت کے مطابق تحفظ فراہم کرتے تھے۔ اس کے لیے وہ اپنا سیاسی اثر رسوخ استعمال کرتے تھے اور اگر حکومت میں ہوتے تھے تو اپنے عہدے اور مقام کو بھی بدماشوں کے لیے استعمال کرنے سے گریز نہیں کرتے تھے۔ یہ امداد باہمی کا ایک گھناؤنا فارمولہ تھا
जिसके असरात बेचारे अवाम भुगतते थे। बाब नंबर 2 का दूसरा हिस्सा। एल कैपोन बड़े सही वक्त पर येल के साथ शामिल हुआ। उस वक्त येल एक बड़ा और ताकतवर आदमी बनने के अमल से गुजर रहा था। उसकी तरक्की का सफर जारी था। साहिली इलाका बहुत तवील व अरीज और गुंजान आबाद था। वहां तेजी से येल के कदम जम रहे थे और एल कैपोन चूंकि हर काम में उसका हाथ बिटा रहा था, इसलिए येल की नज़र में उसकी अहमियत बढ़ रही थी। अखबारात जराइम पेशा इतालवियों के तमाम गिरोहों को ब्लैक हैंड गैंग लिखते थे। स्याह हाथ की ये इस्तिलाह इतनी मशहूर हो चुकी थी कि ये अल्फाज सुनते ही हर शख्स समझ जाता था कि इससे मुराद जराइम पेशा इतालवी हैं। जराइम की दुनिया में आयरलैंड से आए हुए तारकीन वतन भी बहुत आ गए थे। अमरीका में इनकी आमद का सिलसिला इतालवी तारकीन वतन से भी पहले से जारी था। न्यूयॉर्क में भी कई आयरिश गैंग मौजूद थे। इतालवियों के सबसे बड़े हरीफ यही थे। उनके गिरोहों के लिए अखबारात वाइट हैंड गैंग की इस्तिलाह इस्तेमाल करते थे। आयरिश और इटालियन गिरोह जहां जहां भी मौजूद थे, एक दूसरे को इलाके से निकालने की कोशिशें करते रहते थे। जाहिर है इन कोशिशों के नतीजे में लड़ाई झगड़े और मुसल्लह तसादुम होते थे। लोग जख्मी होते थे, मरते थे, लेकिन इससे गोया कोई फर्क नहीं पड़ता था। जो बदमाश मरते थे, नए बदमाश उनकी जगह ले लेते थे। पुराने बदमाशों के मरने से नए बदमाशों की खपत हो जाती थी। कुछ बेरोजगारों को रोजगार मिल जाता था और कम कमाने वाले बाज कारिंदों को ज्यादा कमाने के मौके मुयस्सर आ जाते थे। एल कैपोन इन हालात में बड़े अच्छे तरीके से अपनी अहलियत और काबिलियत साबित कर रहा था। येल सारे काम अपने कारिंदों से लेता था। वो किसी काम में अपने हाथ गंदे नहीं करता था और एक मुअज़्ज़ज़ बॉस की तरह शान से रहता था। एल कैपोन को उसके नायब की सी हैसियत हासिल होती जा रही थी। उसने हार्वर्ड इन को काफ़ी तरक्की दी थी। उस ज़माने में कॉनी आइलैंड को एक मकबूल तफरीही मकाम की हैसियत हासिल होती जा रही थी, जहाँ लोग छुट्टियाँ गुजारने जाते थे। वहाँ हर तरह की तफरीह गाहें मौजूद थीं और मज़ीद सर उभार रही थीं। ताहम उन दिनों ज़राए आमदोरफ़्त ज़्यादा नहीं थे और जो थे वो भी ज़्यादा तरक्की याफ्ता और तेज़ रफ्तार नहीं थे। इसलिए कॉनी आइलैंड की तरक्की की रफ्तार भी तेज़ नहीं थी। ज़्यादातर लोग हार्वर्ड इन जैसी तफरीह गाहों पर ही कनात कर लेते थे। एल कैपोन में ये खूबी थी कि वो सिर्फ बॉस की तरह शान से ही नहीं रहता था, बल्कि एक बारटेंडर की हैसियत से बार में पेश आने वाले नाखुशगवार वाक़यात से भी निमट लेता था। वो एक दराज कद, मजबूत और बेखौफ आदमी था। वो अपने सामने किसी की बदमाशी चलने नहीं देता था। वो येल के इस हद तक करीब हो गया था कि अगर हार्वर्ड इन में नाखुशगवार हालात की वजह से रात गए या अला सुबह अपने घर नहीं जा पाता था, तो सड़क के कोने पर ही वाक़े येल के घर भी जाकर सो सकता था। येल की बीवी और बच्ची उसे अच्छी तरह जानने लगी थीं। एल कैपोन का काम आसान नहीं था। जिस किस्म का कारोबार वो चला रहा था, उसे पुरसकून और हमवार अंदाज में रवां रखने के लिए सिर्फ बदमाशी और ताकत ही की नहीं, ज़हानत और उम्दा हिकमत अमली की भी ज़रूरत होती थी। गड़बड़ करने वालों के साथ एल कैपोन आहिनी हाथ के साथ निमटता था और ये सचमुच का आहिनी हाथ होता था। महज इस तरह का सियासी बयान वाला आहिनी हाथ नहीं होता था जिसका जिक्र बाज़ पसमानदा मुल्कों की हुकूमतों के ओहदेदार आए दिन अपने बयानात में करते रहते हैं। ताहम एल कैपोन का काम महज ये नहीं था
کہ وہ گڑبڑ کرنے والوں اور ماحول خراب کرنے والوں کی ہڈی پسلی ایک کر کے ان کے دماغ ٹھکانے پر لے آئے۔ اسے یہ خیال بھی رکھنا ہوتا تھا کہ کام بڑے سلیقے سے انجام پائے، کہیں ایسا نہ ہو کہ گاہک ان کے نائٹ کلب نما شراب خانے میں آتے ہی گھبرانے لگیں کہ وہاں تو دنگا فساد ہوتا ہے۔ وہ جب کسی کی پٹائی کرتا تھا یا کسی کو اٹھا کر نائٹ کلب سے باہر پھینکتا تھا تو اسے مار کھانے والوں اور تماشا دیکھنے والوں دونوں ہی کے ذہنوں میں یہ تاثر اجاگر کرنا ہوتا تھا کہ جو غلطی کر رہا تھا، ماحول کو خراب کر رہا تھا، سزا صرف اسی کو ملی ہے، امن پسند گاہکوں اور صرف تفریح کے لیے آنے والوں کو کوئی خطرہ نہیں، بلکہ انہیں مکمل تحفظ حاصل ہے۔ اگر کوئی ان کا مذاق کرکرا کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کا دماغ فوراً درست کر دیا جائے گا۔ یہ ایک نازک ذمہ داری تھی اور ایل کپون اسے عمدگی سے ادا کر رہا تھا۔ اسی لیے ییل کی نظر میں اس کی اہمیت بڑھ گئی تھی۔ ایل کپون کی زیر نگرانی کاروبار روز بروز ترقی کر رہا تھا۔ ان دنوں ساؤتھ بروکلن اور آس پاس کے تمام گنجان آباد علاقوں میں اس طرح کی تفریح گاہوں کی بھرمار تھی۔ کم سے کم آمدنی والے بھی کوئی نہ کوئی شغل میلہ تو کر ہی سکتے تھے۔ ہر طبقے، ہر حیثیت اور ہر ذوق کے آدمی کے لیے کچھ نہ کچھ موجود تھا۔ شراب خانے تھے، قہبہ خانے تھے، قمار خانے تھے، چھوٹے موٹے یا اونچے اور مہنگے ہر طرح کے نائٹ کلب تھے۔ جو آدمی نائٹ کلب میں جانے کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، وہ کسی شراب خانے میں بیٹھ کر محض شراب کی ادائیگی کر کے اس کے ساتھ کسی متناسب الاعضاء اور خوش شکل رقاصہ کا ڈانس مفت میں دیکھ سکتا تھا، ورنہ وہاں مدر ویمن نامی ایک خاتون کا نائٹ کلب بھی تھا جس میں پرنسس زازا رقص کرتی تھی، جو سچ مچ ایک زوال زدہ ملک کی شہزادی تھی۔ اس کے رقص کی بڑی دھوم تھی۔ ہارورڈ ان کے ماحول کو پرسکون رکھنے کے لیے اگر طاقت کے استعمال کی ضرورت پڑتی تھی تو عموماً اس کے لیے اکیلا ایل کپون ہی کافی رہتا تھا۔ اگر وہ کسی کی مدد کی ضرورت محسوس کرتا تو گرگوں کی کمی نہیں تھی۔ مار دھاڑ سے خود ییل بھی گریز نہیں کرتا تھا۔ یہ درست تھا کہ وہ ڈاکے مارنے، لوٹ مار کرنے یا اس طرح کی دوسری سرگرمیوں میں حصہ لینے بذات خود نہیں جاتا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا کہ وہ کوئی نفیس اور نستعلیق آدمی تھا۔ وہ عمدہ لباس ضرور پہنتا تھا اور شان سے رہتا تھا، لیکن اندر سے بہرحال ایک خالص بدمعاش تھا اور غصے کا بھی بہت تیز تھا۔ ایک بار اس نے اپنے چھوٹے بھائی کو اتنا مارا تھا کہ وہ اسپتال پہنچ گیا۔ یہ خوب سفاک بھی تھا اور غصے میں ہوتا تھا تو گالیاں بھی بے حساب رکھتا تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ وہ رحم دل بھی تھا۔ کمزوروں اور مظلوموں کی مدد کرنے کے لیے بھی کمر بستہ رہتا تھا۔ کسی غریب اور تنگ دست کی مالی مدد کرنے کے معاملے میں ذرا بھی تامل نہیں کرتا تھا۔ اس کی شخصیت متضاد خصوصیات کا مجموعہ تھی اور یہی خصوصیات کافی حد تک ایل کپون میں بھی موجود تھیں۔ شاید یہی وجہ تھی کہ ایل کپون اس کی طرف کچھ ایسے ہی نظر سے دیکھتا تھا جیسی نظر سے کوئی شاگرد اپنے پسندیدہ استاد کی طرف دیکھتا ہے۔ یہ کہنا بھی بے جانا ہوگا کہ کم از کم اس زمانے میں ییل ہی ایل کپون کا آئیڈیل تھا۔ جو لوگ ییل کی عزت کرتے تھے اور مصیبت کے وقت میں مدد کے لیے اس کے پاس دوڑے آتے تھے، انہیں وہ مایوس نہیں کرتا تھا۔ بعض اوقات تو ان کا فریاد لے کر آنا بھی ضروری نہیں ہوتا تھا۔ ییل خود ہی ان کی مدد کو پہنچ جاتا تھا۔ ایک بار کھانے پینے کی چیزوں کی ایک چھوٹی سی دکان چلانے والے کو کوئی لوٹ کر لے گیا۔ غریب سادہ دکاندار روز کی کمائی سے گھر بھی چلاتا تھا اور اسی رقم میں سے اگلے دن کی دکانداری کے لیے سامان بھی خریدتا تھا۔
ڈکیتی کی وجہ سے اس کے اور اس کی فیملی کے لیے گویا فاقوں کی نوبت آ گئی۔ ایک چلتا ہوا سلسلہ ٹوٹ گیا۔ ییل کو پتہ چلا تو اس شخص کی دکان میں گیا اور خاموشی سے کاؤنٹر پر اتنی رقم رکھ کر آ گیا کہ وہ 2-4 دن آسانی سے کاروبار جاری رکھ سکے۔ اسی طرح ایک اور شخص جو ٹھیلے پر مچھلیاں بیچتا تھا، اس کا ٹھیلا کوئی چرا کر لے گیا۔ وہ بیچارہ بہت پریشان ہوا۔ جتنی مچھلیاں وہ بیچنے کے لیے نکلتا تھا، ان کا وزن خاصا ہوتا تھا۔ انہیں خود اٹھا کر پھیری لگانا اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ ییل نے اسے $300 دیے اور کہا، اب ایک گھوڑا گاڑی خرید لو اور اس میں رکھ کر مچھلیاں بیچا کرو۔ تم بوڑھے ہو گئے ہو، مچھلیوں کا ٹھیلا دھکیلتے پھرنا بھی تمہارے لیے کوئی آسان کام نہیں۔ ایک قریبی ریسٹورانٹ میں گاہکوں کے ہیٹ اور اوور کوٹ سنبھالنے والا ایک غریب مگر خوش مزاج سا ملازم ییل کا شناسا تھا۔ اس کی خوش مزاجی کی وجہ سے سبھی اس کو پسند کرتے تھے۔ وہ اپنی غربت کے باوجود کبھی اپنے حالات کا رونا روتا نظر نہیں آتا تھا اور ہمیشہ سب کو ہنسانے کی کوشش کرتا رہتا تھا۔ اس غریب کو بھی ایک بار راستے میں 2-3 ایسے چور اچکوں نے لوٹ لیا جن کا تعلق کسی گروہ سے نہیں تھا۔ اسے اسی روز تنخواہ ملی تھی۔ معمولی سی رقم تھی، مگر وہ بیچارہ پورا مہینہ اسی میں گزارتا تھا۔ وہ فوراً فریاد لے کر ییل کے پاس پہنچا۔ ییل نے چند منٹ میں ہی ان رہزنوں کو تلاش کرا لیا اور خود اپنے ہاتھوں سے ان کی ایسی دھنائی لگائی کہ وہ بے ہوش ہو گئے۔ ییل نے اس غریب ملازم کو نہ صرف اس کی رقم واپس دلائی بلکہ اپنے پاس سے بھی کچھ رقم دی۔ کچھ اسی طرح کی متضاد خصوصیات ایل کپون میں بھی تھیں۔ وہ بھی بیک وقت رحم دل بھی تھا اور شفاق بھی۔ کبھی ایک صحیح کاروبار آدمی کی طرح ٹھنڈے دل و دماغ سے ہر بات کے بارے میں سوچ کر فیصلہ کرتا تھا، اور کبھی اس کی آنکھوں میں اچانک خون اتر آتا تھا۔ پھر وہ واپے سے باہر ہو جاتا تھا اور فائدے نقصان کی پرواہ کیے بغیر بھی کوئی قدم اٹھا لیتا تھا۔ شاید اپنی انہی مشترکہ خوبیوں اور خامیوں کی وجہ سے ییل اور ایل کپون دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ ییل کو زیادہ غرض تو اس بات سے تھی کہ ایل کپون کاروبار کو عمدہ طریقے سے چلا رہا تھا، مگر جوانی بہرحال جوانی ہوتی ہے۔ ایل کپون کی عمر 18 سال تھی اور وہ ایک بھرپور جوان تھا۔ ایک بار جوانی کے جذبات اس کی ساری کاروباری مصلحتوں پر غالب آ گئے، اور مزید ستم یہ ہوا کہ جوانی کے جذبات میں اس کا روایتی غصہ بھی شامل ہو گیا۔ علاقے میں ایک نوجوان تھا جس کا نام تو ذرا لمبا تھا، لیکن اختصار سے اسے گیلچ کہہ کر پکارا جاتا تھا۔ کم عمری میں وہ مچھلیاں پکڑنے کا کام کرتا تھا۔ کچھ عرصے اس نے ایک حجام کی دکان پر بھی اس کے شاگرد کی حیثیت سے کام کیا۔ پھر کسی طرح اس کی رسائی جینویز فیملی تک ہو گئی، جو اس دور کی مافیا فیملی تھی اور بہت طویل عرصے تک جرائم کی دنیا پر راج کرنے والی فیملیز میں سے ایک رہی۔ امریکہ میں اب بھی اس کی باقیات موجود ہیں اور جرائم کی دنیا سے ان کا تعلق بھی ہے، البتہ وہ پہلی سی باتیں نہیں رہیں۔ گیلچ اس فیملی کا کارندہ بن گیا تھا اور اب اپنی جگہ ایک اچھا خاصا بدمعاش تھا۔ 1917 عیسوی کے موسم گرما کی ایک شام وہ قدرے لڑکھڑاتے قدموں سے ہارورڈ ان میں داخل ہوا۔ اس کی گرل فرینڈ ماریا اس کے ساتھ تھی اور اس کے بازو پر تقریباً لٹکی ہوئی تھی۔ ماریا کے علاوہ گیلچ کی بہن بھی اس کے ساتھ تھی۔ وہ ان دونوں کے پیچھے پیچھے گویا بادل نخواستہ چلی آ رہی تھی۔ اس کا نام لینا تھا۔ اسے دیکھ کر 18 سالہ ایل کپون کا دل کچھ غیر معمولی انداز میں دھڑکنے لگا۔ اس کا معمول تھا کہ وہ نائٹ کلب کے اندر چکر لگاتا رہتا تھا، گاہکوں کے درمیان گھومتا رہتا تھا اور جائزہ لیتا رہتا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے یا نہیں۔
किसी मेहमान या गाहक को कोई मसला तो दरपेश नहीं, लेकिन उस रोज उसने लेना की आमद के बाद से मेज़ों के दरमियान चक्कर लगाने शुरू किए तो उसके अंदाज में बड़ी तब्दीली आ चुकी थी। हर चक्कर में वो लेना की मेज़ के करीब रुक जाता और उससे बातचीत करने की कोशिश करता। उसके अंदाज से साफ ज़ाहिर था कि वो उससे राहो रस्म पैदा करना चाहता था, बेतकल्लुफ़ होना चाहता था, मगर लेना उसकी ज़ात में दिलचस्पी नहीं ले रही थी। वो रुखाई से बात कर रही थी। एक आध मर्तबा तो उसने अच्छी खासी नागवारी भी ज़ाहिर की और डांटने के से अंदाज में बात का जवाब दिया। शायद इसकी वजह ये रही हो कि वो भाई के साथ थी और भाई उसी मेज़ पर मौजूद था, और ये भी मुमकिन है कि उसे एल कैपोन की शख्सियत और अंदाज अच्छा ना लगा हो। उसका भाई गैलिच वहां आने से पहले ही नशे में था और वहां पहुंचने के बाद मजीद पी चुका था, इसलिए उसके हवास ज्यादा अच्छी तरह काम नहीं कर रहे थे। वो पहले यही समझा कि शायद उसकी बहन एल कैपोन को जानती है। वो खुद एल कैपोन को नहीं जानता था और ना ही उसकी हैसियत से वाकिफ था। उसने जब कई बार अपनी बहन को नागवारी और सख्ती से एल कैपोन से बात करते देखा, तो उसके ज़हन पर छाई हुई धुंध कुछ छटी और उसे एहसास हुआ कि बात वो नहीं है जो वो समझ रहा है। कोई अजनबी ज़बरदस्ती उसकी बहन से बेतकल्लुफ़ होने और उसके सर पर सवार होने की कोशिश कर रहा है। फिर भी उसने एहतियातन बहन से पूछ लिया, क्या तुम इस नौजवान को जानती हो? हरगिज़ नहीं, लना ने जवाब दिया। मैंने आज से पहले इसे कभी देखा भी नहीं। बहुत ही ढीठ मालूम होता है। मैं इससे सीधे मुंह बात नहीं कर रही, फिर भी सर पर सवार हुआ जा रहा है। शायद इसकी समझ में ये बात ही नहीं आ रही कि मैं उससे कलाम करना नहीं चाहती। मुझे वो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। उसके यूं बार बार मुझसे बात करने से मुझे शर्मिंदगी हो रही है। तुम उसे समझाने और उसे बाज रखने की कोशिश करो। उससे कहो उसे हमारी मेज पर आने की जरूरत नहीं, लेकिन देखो, जरा नरमी से बात करना, सख्ती से पेश आने और बात बढ़ाने की जरूरत नहीं। एल कैपोन ने एक बार फिर उनकी मेज का रुख किया। गैलिच का इरादा यही था कि वो उसे आराम से एक तरफ ले जाएगा और नरमी से कहेगा, देखो मिस्टर, वो मेरी छोटी बहन है और वो तुमसे बात नहीं करना चाह रही, इसलिए मेहरबानी करो और उसका पीछा छोड़ दो। लेकिन उसके ये कहने की नौबत नहीं आ सकी। एल कैपोन ने इस पार उधर का चक्कर लगाया तो उसकी जबान बिल्कुल ही बेलगाम हो चुकी थी। उसने आते ही लना की तारीफ में एक जुमला बोल दिया। कम अज कम अपनी दानिश में तो उसने तारीफ ही की थी, लेकिन बात इतनी बेहुदा थी कि उस पर कोई तवाइफ भी खुश नहीं हो सकती थी। ऊपर से एल कैपोन की आवाज इतनी ऊंची थी कि आसपास की मेजों वालों ने भी सुन लिया होगा। ये बात गैलिच के लिए और भी ज्यादा नाकाबिले बर्दाश्त थी। उसका नशा हिरन हो गया। वो उछलकर उठ खड़ा हुआ। उसका चेहरा गुस्से से तमतमा उठा था। मैं इस तरह की बकवास सुनने का आदी नहीं हूं, गैलिच चिल्लाया। फौरन मेरी बहन से माफी मांगो, सुना तुमने? अब एल कैपोन को जरा झटका लगा। उसे अंदाजा नहीं था कि वो लड़की गैलिच की बहन होगी। वो दोनों ही लड़कियों को उसकी दोस्त समझ रहा था। उसे मालूम था कि खून के रिश्तों में इज्जत का मामला आन पड़ता है। वो फौरन कुछ संभल गया। दोनों हाथ उठाते हुए उसने मुआजरत ख्वाहाना अंदाज में कहा, ओह, माफ करना, मुझे गलत फहमी हो गई थी। वैसे भी मैं तो मजाक कर रहा था, तुम इसे संजीदगी से मत लो। लानत हो तुम पर और तुम्हारे मजाक पर। गैलिच का गुस्सा बरकरार रहा, क्योंकि एल कैपोन के माफी मांगने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे थे। वो लाल बबूका हो रहा था। अब एल कैपोन के होंठों से मुस्कुराहट गायब हो गई।
गैलच चिल्लाया। तुम्हें मेरी बहन से माफी मांगनी पड़ेगी। साथ ही उसने एल कैपोन को मोटी सी गाली दी। एल कैपोन की आंखों में शोला सा लपका और वो कदम जमा कर गैलच की तरफ बढ़ा। गैलच कोई कद आवर आदमी नहीं था और ना ही वो जसीम था। वो सिर्फ 5.5 फुट का था। उसका जिस्म गोह के वर्जिशी था, लेकिन एल कैपोन जैसे लहीम शहीम आदमी के सामने वो खासा हकीर लग रहा था। उसे एहसास था कि अगर उसने एल कैपोन पर वार करने में पहल कर भी दी, तब भी हाथ पांव की लड़ाई में वो एल कैपोन से मार खाएगा। चुनांचे जूं ही एल कैपोन उसके करीब पहुंचा, उसने फुर्ती से जेब में हाथ डालकर खटकेदार चाकू निकाला और बिजली की सी तेजी से एल कैपोन के चेहरे पर वार किया। इस रद्द-ए-अमल की एल कैपोन को तवक्को नहीं थी, क्योंकि वो भी गैलच को नहीं जानता था। वो उसे कोई आम सा आदमी और शरीफ शहरी समझ रहा था। गैलच के चाकू ने एल कैपोन के कान की लू से लेकर होंठों के कोने तक उसका रुखसार चीर डाला। इस कतई गैर मुतवक्के वार ने शायद एल कैपोन का ज़हन एक लम्हे के लिए नाकारा कर दिया। इसके अलावा शायद उसे लाशऊरी तौर पर भी तवक्को ना रही होगी कि गैलच एक वार पर इक्तफा नहीं करेगा, बल्कि फौरन ही दूसरा और फिर तीसरा वार भी करेगा। वह अपने दिफा में कुछ भी ना कर सका। गैलच के दूसरे वार ने उसके चेहरे पर एक और चीरा लगा दिया, जो पहले जख्म से मिल गया। उसके तीसरे वार ने छोटा जख्म डाला, मगर एल कैपोन का पूरा चेहरा बहरहाल खून में लुथड़ गया था और बड़ा सा एक खून आलूद गोला मालूम हो रहा था। कुछ पता नहीं चल रहा था कि उस पर आंखें कहाँ हैं, होंठ कहाँ और नाक कहाँ। ये बात कदरे अजीब सी थी कि गैलच ने उसके सिर्फ चेहरे पर ही वार किए थे। शायद इसकी वजह ये हो कि इंसान जब किसी से शदीद नफरत महसूस करता है, तो सबसे ज्यादा उसकी शक्ल ही बुरी लगती है। शायद इसीलिए गैलच ने एल कैपोन का चेहरा मसख करने की कोशिश की थी। एल कैपोन लड़खड़ा कर पीछे हटा तो किसी कुर्सी में उलझ कर गिर पड़ा। खून उसकी आंखों में भी भर गया। उसे सही तौर पर नजर आना बंद हो गया। वो अंधों की तरह इधर उधर हाथ मारते हुए उठने की कोशिश करने लगा। गैलच ने उस दौरान माहिराना और मुशाकाना फुर्ती से चाकू बंद करके जेब में रखा, अपनी महबूबा और बहन का बाजू पकड़ा और तेजी से वहां से निकल गया। जब तक नाइट क्लब के दूसरे मुलाजमों ने आकर एल कैपोन को उठाया, तब तक गैलच दोनों लड़कियों समेत गायब हो चुका था। एल कैपोन की हालत देखकर दूसरे ग्राहकों ने दहशतज़दा होकर निहायत उजलत में वहां से रुखसत होना शुरू कर दिया। एल कैपोन को जल्दी से कॉनी आइलैंड हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे फौरन संभाला। एल कैपोन के चेहरे पर 30 टांके आए। गनीमत यह था कि उसकी आंख ज़ाया होने से बच गई थी। एक जख्म उसकी बाईं आंख के बिल्कुल करीब से शुरू हुआ था। एल कैपोन के जख्म सही होने और टांके खुलने में चंद दिन लगे। निशान अभी ताज़ा थे और नुमायां दिखाई दे रहे थे। उनकी वजह से चेहरा कुछ भयानक लगने लगा था। एल कैपोन ने इन निशानात के हल्के पड़ने का इंतजार नहीं किया और गैलच की तलाश शुरू कर दी। गैलच को जल्द ही पता चल गया कि एक लहीम शहीम नौजवान, जिसके चेहरे पर जख्मों के ताज़ा निशान हैं, उसके बारे में पूछता फिर रहा है और सरगर्मी से उसे तलाश कर रहा है। उसे ये भी पता चला कि वो नौजवान अपने आप को फ्रैंक येल का आदमी बताता है। ये भी उस ज़माने का एक तरीका था। कोई बदमाश अपने बारे में वाज़े तौर पर ये नहीं कहता था कि उसका ताल्लुक फलां गैंग से है। वो सिर्फ ये कहता था कि वो फलां का आदमी है। इससे उसकी हैसियत वाज़े हो जाती थी। गैलच को अंदाज़ा हो गया कि वो लाइल्मी में एक खतरनाक गिरोह के आदमी पर हमला करके उसका चेहरा बिगाड़ बैठा है।
اسے معلوم تھا کہ وہ اس مسئلے کا حل تلاش کیے بغیر چین سے شہر میں نہیں رہ سکے گا۔ وہ فریاد لے کر دوڑا دوڑا جوزف میسریا کے پاس گیا، جو پورے نیو یارک کی مافیا کا باس تھا۔ مختصراً اسے جو دا باس کہا جاتا تھا۔ جو دا باس نے فوراً پنچایت بلا لی۔ یہ پنچایت ہارورڈ ان میں ہی بیٹھی۔ جرائم کی دنیا کے چند بڑے اس پنچایت میں شریک تھے۔ دونوں فریق یعنی گیلچ اور ایل کیپون ان کے سامنے پیش ہوئے۔ سارا قصہ سنا گیا، گویا مقدمے کی سماعت ہوئی۔ طے یہ پایا کہ غلطی بہرحال ایل کیپون کی تھی، چنانچہ اسے انتقام لینے کا کوئی حق نہیں پہنچتا تھا۔ البتہ اس غلطی پر گیلچ کا رد عمل ضرورت سے زیادہ شدید تھا، اس لیے اسے ایل کیپون سے معاذرت کرنی چاہیے تھی۔ گیلچ نے جب باقائمی ہوش و حواس سامنے سامنے بیٹھ کر ایل کیپون کے چہرے پر اپنے لگائے ہوئے زخموں کے نشان دیکھے تو اسے خود بھی احساس ہو گیا کہ اس کا رد عمل واقعی ضرورت سے زیادہ شدید تھا، چنانچہ اس نے معاذرت کرنے میں ذرا بھی تأمل نہیں کیا۔ ایل کیپون نے اس فیصلے کو قبول کر لیا۔ بعد کے حالات سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس نے خوش دلی سے اس فیصلے کو قبول کیا تھا، کیونکہ آنے والے دنوں میں کئی بار اس کا اور گیلچ کا آمنا سامنا ہوا، لیکن ایل کیپون نے اس پر کسی بھی قسم کا حملہ کرنے کی کوشش نہیں کی، حتیٰ کہ اس کے لیے کوئی برا لفظ بھی استعمال نہیں کیا۔ اس کا جب بھی گیلچ سے سامنا ہوا، اس نے بس گہری نظروں سے پرخیال انداز میں اس کا جائزہ لینے پر اکتفا کیا۔ باب نمبر 3 اگلی ویڈیو میں سنیں۔